अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ और अल्लाह पाक के फजल से अल्लाह पाक सबके ऊपर अपना रहम व करम रखे। और जैसा कि आप जानते हैं कि 9 मुहर्रम है अल्हम्दुलिल्लाह आज, और 9 मुहर्रम और 10 मुहर्रम हमारे लिए बहुत ज़्यादा बाबरकत और इज़्ज़त और एहतराम वाला दिन है। और इसमें हमारे इमाम हसन हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा और हमारे बहुत ज़्यादा सहाबा किराम जो थे वो शहीद हुए थे और यज़ीदियों ने उनको शहीद कर दिया था। खैर मैं इसके बारे में इतनी बात नहीं करूँगी क्योंकि मुझे इतनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं है, लेकिन हम इन दिनों में, इन बाबरकत महीने में जो मुहर्रम उल हराम का है, हम बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करते हैं। और ये कि ये महीना बहुत ज़्यादा रहमत वाला है हमारे लिए, क्योंकि उन्होंने हमारे लिए कुर्बानियाँ दी, अपने नाना जान के लिए कुर्बानियाँ दी और वो सब किया जो उनको अपनी उम्मत के लिए करना था। और ये कि जो वो लोग कर चुके हैं, कर गए हैं, गुज़र गए हैं करके, वो करने का हौसला हम में से किसी में भी नहीं है। और हम लोग जो है ना, हम मातम बनाने वालों में से नहीं हैं, ठीक है। हम अहले सुन्नत हैं और नबी पाक की उम्मत में से हैं। तो कोशिश किया करें कि इन दिनों में ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना वो पढ़ के बख्शा करें नबी पाक को और उनके जितने भी नवासे थे और जितने भी उनके सहाबा थे उन सबको, और नज़र नियाज किया करें और वो चीज़ बनाने की कोशिश किया करें जो सबसे मुख्तलिफ हो और अपनी औकात से बढ़ के करने की कोशिश किया करें, ताकि अल्लाह पाक जो है ना वो हमारे दिलों को तो जानते हैं कि हम लोग कितने ही मतलब इस चीज़ को लेके और इन दिलों में लेके, दुख तो खैर होता है अपनी जगह, दुख तो मतलब सारी ज़िंदगी रहेगा, लेकिन ये है कि बहुत बहादुर थे, बहुत बाहिम्मत थे और जो चीज़ें और जो कुछ उन्होंने फेस किया है, देखा है, हम लोग तो जस्ट सुनते हैं वाक़यात और हमारी आंखों से आंसू निकलना शुरू हो जाते हैं। उनके साथ तो ये सब कुछ बीत चुका है और तब क्या मंज़र होगा, ये सोचते ही आंखों में आंसू आ जाते हैं। बाकी अल्लाह पाक जो है ना हम सबको हिदायत दे, और बाकी मैं कुछ नहीं कह सकती क्योंकि शायद मेरे पास अल्फाज नहीं है, या ये कह ले कि मैं कहना नहीं चाहती। बाकी आज हम लोगों ने नज़र नियाज की क्योंकि मेरी मम्मा कहती हैं कि 10 मुहर्रम वाले दिन अगर हम नज़र नियाज करेंगे ना तो वो मतलब बच्चे जो है ना वो मतलब इतना कुछ खा लेते हैं, फिर वो ना फेंक देते हैं ज़्यादा, तो फिर हम लोग एक दिन पहले ही कर लेते हैं। और आज हम लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा नान और हलवा तकसीम किया बच्चों में। मैं वीडियो नहीं बना सकी, मेरे माइंड से स्किप हो गया, इतना काम था, तो मैं बस जल्दी जल्दी काम समेटने में लगी हुई थी, ज़्यादा कुछ भी नहीं कर सकी, बस काम समेटा। और इतने ज़्यादा बच्चे थे, इतने ज़्यादा बच्चे आए हैं, बस किसी के घरों में नहीं तकसीम किया, बस बच्चों में ही तकसीम की है। और आपको पता है नज़र जो न्याज होती है इमाम हसन हुसैन की, ये सारी मेरे ख्याल के मुताबिक बच्चों में तकसीम करनी चाहिए। और हमारे घर में तो ज़्यादा बच्चों में तकसीम किया जाता है, घरों में नहीं किया जाता तकसीम। लास्ट टाइम तो मुझे याद नहीं है कि क्या क्या था, लेकिन मोस्टली यही करते हैं हम लोग। ईद मिलादुन्नबी वगैरह पे मतलब इन इस्लामी डेज़ में हम लोग मोस्टली बच्चों में ही तकसीम करते हैं। बाकी अल्लाह पाक जो हम लोगों ने दिया है, जो आप लोग
مطلب کریں، جتنی ہمت ہے اللہ پاک اس کو قبول کرے، اور جتنی ہمت ہو سکتی ہے اس سے بڑھ چڑھ کے کرنے کی کوشش کیا کریں، کیونکہ قبول کرنے والی ذات تو اللہ پاک ہی ہے نا۔ ہم لوگ کے دلوں کو وہ بس جانتے ہیں اور ہماری نیتوں کو پہچانتے ہیں۔ باقی آج بہت زیادہ بزی دن تھا میرا، اور بہت بزی۔ پھر دوپہر میں کھانا بھی بنایا، گیس ہماری ماشاءاللہ سے چلی جاتی ہے اور 12:30 بجے تک آ جاتی ہے۔ تب پھر میں نے بھنڈی بنائی تھی، اور کافی ٹف ٹائم تھا، اور موسم بھی ماشاءاللہ بہت زیادہ ہیٹ ہے۔ اچھا موسم تھوڑا وہ ہے، مطلب بادل شادل نظر آتے ہیں، لیکن پتہ ہے کیا، اس میں اتنی زیادہ ہیٹ ہے نا کہ گرمی اتنی زیادہ لگتی ہے، اور سوچیں کہ تب کربلا میں کتنی گرمی ہوگی، ہم سے تو یہ برداشت نہیں ہو رہی۔ سوچیں ذرا اس چیز کو، اور اللہ پاک جو ہے نا وہ ہم سب پہ اپنی توفیق رکھے، اپنی عنایت رکھے۔ بڑا کچھ ہے سوچنے کو، اگر سوچنے بیٹھے تو ہم وہاں تک پہنچ جاتے ہیں۔ اور میں بچپن سے سنتی آ رہی ہوں یہ والی چیزیں، مطلب کربلا کے بارے میں اور یہ سب کچھ نا، تو تب اتنی سمجھ نہیں ہوتی تھی، لیکن اب سمجھ آ رہی ہے آہستہ آہستہ، تو آنکھوں سے آنسو بند نہیں ہوتے۔ عام روٹین میں میری تو یہ عادت ہو گئی ہوئی ہے کہ اگر میں کوئی مطلب اسلامک کے ریلیٹڈ کچھ بھی دیکھوں، کوئی ویڈیو دیکھوں، تو میری آنکھوں میں تو آنسو آ جاتے ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ یہ ایمان کی علامت ہوتی ہے۔ مجھے ویسے کوئی اتنا آئیڈیا نہیں ہے، لیکن پھر بھی شکر الحمدللہ کہ ہم لوگ مسلمان ہیں، اور اللہ پاک نے ہمیں مسلمان پیدا کی ہے، اور ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں بہت زیادہ تو نہیں لیکن تھوڑا سا تو حق ادا کرنا چاہیے نا، تو اس لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور بہت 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 شکریہ ان لوگوں کا جنہوں نے میرا چینل سبسکرائب کیا اور مجھے سپورٹ کرتے ہیں، اور اس سے میری اتنی ہمت بندی ہے نا، میں آپ لوگوں کو بتا نہیں سکتی، اور میرے میں اتنا زیادہ کانفیڈنس ہوا ہے نا پیدا، کہ پہلے اتنا زیادہ کانفیڈنس نہیں تھا۔ آئی ہوپ کہ جو میری پہلی ویڈیوز ہیں جنہوں نے دیکھی ہیں ان کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا۔ ہاں البتہ ان سے زیادہ بہتر اب ہے، اور میں اللہ پاک کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ پاک مجھے اس قابل بنائے، اللہ پاک مجھے اس قابل بنائے کہ میں کچھ کر سکوں۔ اپنے لیے میں بالکل نہیں چاہتی کہ میں کچھ کروں، ہاں البتہ میں دوسروں کے لیے ضرور چاہتی ہوں، اور اللہ پاک میری نیت کو جانتے ہیں کہ میں کس لیے کہہ رہی ہوں، اور میری دلی خواہش ہے کہ اللہ پاک مجھے اس قابل بنائے، اور تاکہ میں کچھ کر سکوں اپنے پیرنٹس کے لیے، اپنی بہن کے لیے، وہ کر سکوں جو میرے دل میں خواہش ہے، اور وہ سب کچھ میں آپ کی سپورٹ کی وجہ سے ہی ہوگا۔ اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک کریں، اور میرے لیے اللہ پاک سے دعا کریں کہ اللہ پاک میری نیک نیتی کو دیکھتے ہوئے مجھے کامیاب کریں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔